नाजरीन, आज 16 जून और इतवार का रोज़ है। स्वीडन के दारुल हुकूमत स्टॉकहोम से आरफ कसाना की जानब से सलाम कबूल कीजिए। हफ्ते भर की अहम खबरें, रिपोर्ट्स का सिलसिला स्वीडन की डायरी आपकी खिदमत में पेश है। इस व्लॉग से आप हफ्ता भर में स्वीडन में होने वाले अहम वाक़यात, यहाँ नए बनने वाले कवानीन, खा उनका ताल्लुक इमिग्रेशन से हो, जॉब से हो या बाकी दीगर शोबाजात से हो या दीगर तमाम किस्म की जो सरगर्मियाँ हैं, यहाँ की खबरें हैं, उन सब का खुलासा जो है वो स्वीडन की डायरी की सूरत में आपके सामने पेश किया जाता है। और मैं समझता हूँ कि इसमें स्वीडन में रहने वाले लोगों के लिए जो है वो एक बहुत ही जो है वो बेहतरीन विलाग है। और बल्कि वो लोग भी जो स्वीडन से बाहर रहते हैं, अगर वो स्वीडन के बारे में जानना चाहते हैं तो उनकी मालूमात के लिए भी ये विलाग जो है वो बहुत ही अहम होगा। आज 16 जून है और आज यहाँ स्वीडन में और यूरोप बल्कि मशरिक़ वस्ता में ईद उल अज़हा मनाई जा रही है। स्वीडन के मुख्तलिफ शहरों और दारुल हुकूमत स्टॉकहोम में नमाज ईद के बहुत से इज्तिमात हुए। ईद उल अज़हा के इस पुरमसरत मौके पे दिल की गहराइयों से आप सबको ईद मुबारक कहता हूँ। और साथ ही ये भी है कि जो गज़ा में मज़लूम हमारे फ़लस्तीनी बहन भाई हैं, हमें उन्हें भी याद रखना चाहिए, उनका दर्द भी हमें महसूस है। और बाकी भी दुनिया में जहाँ जहाँ भी लोग जो हैं जुल्म और सितम का शिकार हैं, उन्हें याद रखना चाहिए। और ईद उल अज़हा हमें हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का जो उसवा है उसकी जो है वो याद दिलाता है, जिसको कुरान हकीम ने भी उसवा हसना कहा है। और अल्लामा इकबाल ने बड़े खूबसूरत शेर में उसको यूं कहा, सनम कदा है जहां और मर्द हक है खलील, सनम कदा है जहां और मर्द हक है खलील, ये वो नुक्ता है जो पोशीदा ला इलाह में है। तो ईद उल अज़हा की मुबारकबाद के बाद अब हम चलते हैं जनाब स्वीडन की डायरी के मौज़ूआत की जानब। सबसे पहला मौजू ये है कि आप जानते हैं कि जून के पहले 2 हफ्तों में पूरे स्वीडन में जो सीनियर हाई स्कूल ग्रेजुएशन होती है, जो यहाँ के स्टूडेंट्स हैं वो जिम्नाजियम या जिसको आप कॉलेज कह सकते हैं, वहाँ से जब फारग होते हैं तो वो खूब जुलूस निकालते हैं, पार्टीज होती हैं, खूब हल्ला गुल्ला होता है। लेकिन बाज़ औक़ात ये हद से बढ़ जाता है और इसका मज़हर यहाँ स्टॉकहोम कैपिटल के एक इलाका मेदबुरिया प्लात्सने सिटी सेंटर में वहाँ पे हुआ। और वो जुलूस जो था तलबा का, वो खासी जो है वो उन्होंने जोश दिखाया, जिससे वहाँ पे एक रेस्टोरेंट था उसको नुकसान पहुंचा, उसकी चीज़ों में तोड़ फोड़ हुई। और जिसके बाद पुलिस भी आ गई। और इसके बाद जब उस जो जिम्नाजियम था उसके प्रिंसिपल से रब्ता किया गया तो उन्होंने कहा जी कि स्टूडेंट्स नहीं थे बल्कि उनके दोस्त वगैरह या बाकी लोग आए हुए थे। बहरहाल ये काफ़ी होता है और जो लोग यहाँ स्वीडन में हैं वो तो ये जानते हैं कि ये जुलूस किस तरह से निकलते हैं। लेकिन वो लोग जो स्वीडन से बाहर हैं वो जानना चाहते हैं, तो इस विलाग के आखिर में आपको कुछ क्लिप्स दिखाएंगे जो यहाँ पे 2 रोज़ कबल एक स्टूडेंट काफिला गुजर रहा था, जिसको फ्लाग कहते हैं, तो वो मनाजर आप देख सकेंगे। इसके बाद जनाब यह है कि स्वीडन में जो शोबा सेहत से मुतल्लिका लोग हैं, खुसूसन उनमें नर्सें हैं और बाकी जो लैब्स वगैरह में काम करने वाले लोग हैं, उन्होंने जनाब 25 अप्रैल से अपनी यहाँ पे स्ट्राइक शुरू कर रखी है। कुछ वक्त वो जो है वो स्ट्राइक के हवाले से जुलूस वगैरह निकालते हैं। और उन्होंने यहाँ स्टॉकहोम में और दूसरे जो चंद शहर हैं, यौन शॉपिंग है, उसके बाद उसरसुंद है, उनमें जो है वो जुलूस निकाले हैं। और उनका मुतालबा ये है कि उनका जो वक्त है, टाइम है, उनमें उनको 15 मिनट उनको कम दिए जाएं, वो काम ज़्यादा करते हैं। और तकरीबन स्वीडन में 70,000 के करीब लोग जो हैं वो इस सेहत के शोबे से वाबस्ता हैं, जिसमें नर्सेज और बाकी स्टाफ है, इसमें डॉक्टर्स वगैरह शामिल नहीं है। और जो इसके मुकाबले में जो कह लें कि जो हॉस्पिटल की इंतज़ामिया है या जिन्होंने इस मसले को हल करना है, वो कहते हैं जी कि हम उनको 2 घंटे वैसे कम कर सकते हैं, उनका जो ओवरऑल टाइम है, लेकिन हम उनको 15 मिनट कम नहीं कर सकते। इससे हमें जो शेड्यूल बनाना पड़ता है उसमें मसला है। बहरहाल ये स्ट्राइक जारी है और इस हवाले से मुख्तलिफ जो पेशेंट्स हैं, मरीज़ हैं, उनको दिक्कत का भी सामना करना पड़ा। लेकिन जब उनसे पूछा गया तो उन्होंने कहा जी कि ये नर्सेज का मुतालबा बिल्कुल दुरुस्त है, अगरचे हमें तकलीफ हो रही है लेकिन हम इसकी सपोर्ट करते हैं। तो नाजरीन से मैं पूछना चाहूँगा कि आपकी क्या राय है यहाँ पे जो सेहत के हवाले से नर्सेज बाकी स्टाफ जो स्ट्राइक कर रहे हैं, तो क्या आप भी इस स्ट्राइक की सपोर्ट करते हैं? अपनी राय जो है वो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिए। इसके बाद जनाब हम चलते हैं, एक यहाँ पे स्कूल है स्वीडन में,
اور وہاں پہ ایک طالب علم تھا جس کو کچھ جسمانی کہہ لیں کہ ضروریات اس کی زیادہ تھیں، اور اس کو اس لحاظ سے زیادہ وہاں پہ تعلیم کے لیے اس کو ریسورسز ملنے چاہیے تھے اسکول کی جانب سے، لیکن اسکول کی جانب سے جو نہیں ملے تو وہ پھر سپریم کورٹ میں گیا ہے، اور سپریم کورٹ نے یہ کہا ہے کہ اسکول کی جو انتظامیہ ہے وہ ذمہ دار ہے اگر کسی بھی بچے کو ذہنی جسمانی لحاظ سے جو ہے اضافی ان کو ریسورسز کی، اس کو تعلیم کی ضرورت پڑے تو ان کو دینی چاہیے، اور انہوں نے نہیں دی، اور اس حوالے سے انہوں نے 20,000 سویڈش کرون جرمانہ کیا ہے۔ تو جس پہ ان کے جو وکیل تھے بچے کے، انہوں نے کہا جی کہ جرمانے کی اگرچہ اماؤنٹ بہت کم ہے لیکن اس کا امپیکٹ بہت زیادہ ہے، کہ اس سے یہ ہوگا کہ جو باقی اسکول ہیں وہ اس چیز کا ضرور خیال رکھیں گے، ویسے تو خیال رکھتے ہیں لیکن ظاہر عدالتی فیصلہ ہے، اس پہ وہ زیادہ خیال کریں گے۔ اس کے بعد جناب اگلی خبر جو ہے وہ یہ پوسٹ نوٹ یا یہاں پہ جو لیٹرز آتے ہیں مختلف جو یہاں پہ کمپنیاں آپ کو ڈلیور کرتی ہیں گھروں میں، ان میں تقریباً 17,000 کے قریب خط جو ہیں وہ پولیس نے روکے ہوئے ہیں، اور اس میں ان کو شبہ ہے کہ ان میں جو دوائیاں یا جو کہہ لیں نشہ آور دوائیاں نارکوٹکس وہ ہو سکتی ہیں، اور اس حوالے سے 30 کے قریب لوگوں کو پولیس نے گرفتار بھی کیا ہے، تاکہ وہ ان کی جو نشہ آور چیزیں ہیں ان کی جو نقل و حمل ہے جو پوسٹ کے ذریعے لوگ بھیجتے ہیں ان کو جو ہے روکا جا سکے۔ سویڈن میں آپ کو پتہ ہے کہ یہ جو آربٹس ملیو کے حوالے سے، یعنی جو جابز پہ سیکیورٹی ہوتی ہے اور وہاں پہ حفاظت ہوتی ہے، اس کے حوالے سے بڑا مربوط نظام ہے، ایک الگ اتھارٹی اس کو دیکھتی ہے، ہر جگہ پہ لوگ ہوتے ہیں جو اس چیز کا خیال کرتے ہیں، جس کو خدمت یا پروٹیکشن رسپانسبل کہہ لیں، لیکن اس کے باوجود یہاں پہ حادثے ہوتے ہیں جس میں بہت سے لوگ جو ہیں جن کی جان جاتی ہے، اور جو اپنا پچھلا سال ہے اس میں 63 لوگ جو ہیں وہ ان کی جان گئی ہے حادثوں میں کام کے اوپر، جو کہ بہت بڑی تعداد ہے۔ اب اس سب کی جو ہے اچھی طرح سے تحقیقات ہو رہی ہے، اس میں جو ٹریڈ یونین ہے اور اس کے علاوہ جو اس میں آربٹس ملیو برکت ہے وہ بھی انوالو، وہ دیکھ رہے ہیں کہ یہ حادثات جو ہیں وہ کیوں ہوئے ہیں اور مستقبل میں ہم کس طرح سے ان کو روک سکتے ہیں۔ اب آتے ہیں جناب تھوڑی اکانومی کی جانب، اور یہ سویڈن کا جو رکس بینک ہے اسٹیٹ بینک، وہ کوشش کر رہا ہے کہ انفلیشن یا افراط زر اس کو جو ہے وہ کم کیا جا سکے، لیکن اس وقت جو افراط زر ہے وہ 2.3 ہے، پہلے ان کا خیال تھا کہ شاید 2 پہ آ جائے، لیکن ابھی اس وقت 2.3 ہے۔ تو اس کی وجہ سے اب کہہ رہے ہیں کہ جو اگلی دفعہ جو بینک نے جو انٹرسٹ ریٹ یعنی رینتا شرح سود کا جو اعلان کرنا ہے، شاید اس کو وہ کم نہ کریں، وہ یہی رہنے دیں، لیکن اس کے بعد اس سال میں تقریباً 2-3 مرتبہ مزید انہوں نے اس پہ نظر ثانی کرنی ہے انٹرسٹ ریٹ پہ، اور توقع یہ ہے کہ اس میں وہ شاید وہ انٹرسٹ ریٹ کو اور کم کر کے نیچے لے آئیں۔ تو یہ جناب شرح سود کے حوالے سے خبر تھی۔ اور آخری خبر یہ ہے کہ ابھی جو یورپی یونین کے انتخابات ہوئے ہیں، اس کے حوالے سے میں نے 2-3 ولاگز بنائے ہیں، وہ آپ نے ساری تفصیل دیکھی ہوگی۔ آج اس میں ہم بات کرتے ہیں کہ جو سویڈن کی وینسر پارٹی ہے، لیفٹ پارٹی ہے، تیسری بڑی پارٹی کے طور پہ ابھری ہے، اور انہوں نے ان انتخابات میں 20% ووٹ لیے ہیں، حالانکہ لیفٹ پارٹی اتنی کبھی اوپر نہیں گئی، زیادہ سے زیادہ 11-12% تک میکسیمم ماضی میں رہی ہے، 20% انہوں نے ووٹ لیے ہیں۔ تو اس پہ بہت سے لوگ جو ہیں وہ تھوڑے حیران بھی ہیں، اور اسی حوالے سے گوتھنبرگ یونیورسٹی کے ایک پروفیسر ہیں ہینرک ایکنگرین، انہوں نے کہا ہے کہ یہ جو وینسر پارٹی کو، لیفٹ پارٹی کو یورپی یونین کے انتخابات میں ووٹ بہت زیادہ ملے ہیں، اس کی وجہ ان کی جو ہے فلسطینی پالیسی تھی، فلسطین کے لیے بہت بولے ہیں، اور جو لوگ فلسطینی کاز کے حمایت کرنے والے تھے انہوں نے وینسر پارٹی کو ووٹ دیے۔ تو اس طرح سے جناب یہ وینسر پارٹی جو ہے وہ 20% ووٹ لے کے جو ہے وہ انہوں نے ایک اضافی سیٹ لے لی ہے پہلے سے، جو ان کی آلریڈی کہہ لیں کہ اس میں پارلیمنٹ ریپرزنٹیشن تھی۔ تو یہ ہے جناب آج کا ایڈیشن 16 جون کو سویڈن کی ڈائری کا۔ ایک مرتبہ پھر آپ کو جناب عید الاضحیٰ کے موقع پہ مبارکباد پیش کرتے ہیں، خوب عید منائیں، اور اس دفعہ ویسے بھی عید سنڈے کو ہے، موسم بھی بہت خوشگوار ہے، تو عید جو ہے بڑی زبردست میرا خیال آپ سب کی گزر رہی ہوگی۔ آپ کمنٹ باکس میں لکھ سکتے ہیں آپ کی عید کیسی گزری۔ اور جیسا کہ میں نے ابتدا میں کہا کہ سویڈن کے پہلے 2 ہفتوں میں یہاں پہ جو سینئر ہائی اسکول گریجویشن ہوتی ہے، جمنازیم کے کالج کے اسٹوڈنٹس جو ہے وہ فارغ ہونے کے بعد خوب ہلا گلا کرتے ہیں، جلوس نکالتے ہیں۔ سویڈن میں رہنے والے لوگ تو ان جلوسوں کو دیکھتے ہوں گے، آگاہ ہیں، لیکن وہ لوگ جو سویڈن سے باہر ہیں
उनको दिखाने के लिए ये क्लिप्स हैं, वो देखिए, एंजॉय कीजिए, अपना ख्याल रखिए और मुझे अपनी दुआओं में ज़रूर याद रखिएगा।